अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ट्रांजिट के बारे में बात करेंगे। निज़ाम बुर्ज का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सियारा मार्स ट्रांजिट करके लियो में जा रहा है और इस ट्रांजिट की वजह से 4 ऐसे ज़ोडिक साइन हैं जिनको बेशुमार खुशियां मिलने जा रही हैं। इन 4 बुरूज के लिए कामयाब दौर का आगाज होने जा रहा है। ये बुर्ज जिंदगी के हर मामलात में कामयाब रहेंगे। इज्जत, शोहरत, कामयाबी, दौलत, पैसा इनका मुकद्दर होने जा रहा है। दोस्तों वो 4 ज़ोडिक साइन कौन से हैं? इनमें आपका बुर्ज भी हो सकता है। जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलें दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि वो 4 खुशनसीब ज़ोडिक साइन कौन से हैं जिनको इस ट्रांजिट से खुशियां मिलने जा रही हैं। तो इस लिस्ट में जो सबसे खुशनसीब ज़ोडिक साइन है वो है बुर्ज हमल यानी एरीज। तो बुर्ज हमल वालों, एरीज किसी भी जायचे का पहला घर होता है और एरीज को मार्स सूट करता है। दोस्तों एरीज वो बुर्ज है जिससे सूरज को शर्फ हासिल होता है और अब एरीज में सूरज भी जाएगा और जब उसको शर्फ हासिल होगा, खास तौर पर ऐसे अफराद जो मेंटली तौर पर स्ट्रेस का शिकार थे, डीमोटिवेट थे या जिनकी एनर्जी डाउन थी, अब उन्हें एक मोटिवेशन मिलेगी। अब आपकी खुद एतमादी में इजाफा होगा। अब आपके अंदर हिम्मत पैदा होगी। आपकी करेज और ब्रेवरीनेस में इजाफा होगा और आप दूसरों को लीड करेंगे। आपके अंदर दूसरों को लीड करने का जज्बा पैदा होगा और आपकी जो लक है वो अब क्लिक कर जाएगी। अगर आप डिसीजन नहीं ले पा रहे थे तो अब आप डिसीजन ले पाएंगे। आपके इरादों में पुख्तगी होगी। बस इस दौरान आपको चाहिए कि जो भी आपको अपॉर्चुनिटी मिले उसको अवेल करें। आपके दिमाग में जो पिछले दिनों से सोचें चल रही थीं, अब उस पर एक्शन लेने का टाइम है। आप में से जो लोग कारोबार करते हैं वो इस दौरान काफ़ी फ़ायदे में रहेंगे। इस ट्रांजिट के दौरान आपको भरपूर फ़ायदे मिलेंगे। पिछले दिनों आपकी एनर्जी डाउन थी लेकिन इस दौरान आप एक्शन ओरिएंटेड हो जाएंगे जिससे आपको आपके कारोबार में काफ़ी माली फ़ायदा होगा। और ये ट्रांजिट स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा नज़र आ रहा है, ख़ास तौर पर ऐसे स्टूडेंट्स जो मेंटली तौर पर डिस्टर्बेंस का शिकार थे, डीमोटिवेट थे। अब उनके अंदर एक मोटिवेशन पैदा होगी। अगर आप अपने मामलात में डिसीजन नहीं ले पा रहे थे तो अब आप आसानी के साथ डिसीजंस ले पाएंगे। और ऐसे अफराद जो नया बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे थे या कोई नया काम शुरू करना चाह रहे थे लेकिन उस पर डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, तो आपके अंदर डिसीजन लेने का जज्बा पैदा होगा क्योंकि पिछले दिनों मार्स की एनर्जी डाउन थी जिसकी वजह से आप डिसीजन नहीं ले पा रहे थे। अब आप आसानी के साथ डिसीजन ले पाएंगे। अब आप अपने फैसलों पर अमल दरामद कर पाएंगे। इंशाल्लाह आपका एक्शन आपको कामयाबियाँ दिलवाएगा, खास तौर पर ऐसे अफराद जो किसी रीडिंग पोजीशन पर हैं। इस दौरान इनके कॉन्फिडेंस में काफ़ी बेहतरी आएगी और वो अपने सब यूनिट्स को बेहतर तरीके से लीड करेंगे। या जो घर के सरबराह हैं वो इस दौरान काफ़ी फ़ायदे में रहेंगे तो उनके मामलात भी बहुत अच्छे रहेंगे। इस दौरान लोगों से आपके कनेक्शंस बनेंगे। आपकी सेल्फ कॉन्फिडेंस में इजाफा होगा। आपकी पर्सनैलिटी में बेहतरी आएगी जिसकी वजह से लोग आपसे जुड़ते चले जाएंगे। अल्लाह ताला इनके साथ ऐसे मामलात कर देगा कि लोग इनकी तरफ खींचते चले जाएंगे और ये आगे बढ़ते चले जाएंगे। ये टाइम स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। जो लोग कोऑपरेटिव एग्जाम्स देने जा रहे थे तो ये टाइम उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इस ड्यूरेशन में स्टूडेंट्स को अनएक्सपेक्टेड कामयाबियाँ मिलेंगी। तो बुर्ज हमल वालों, मार्स का लियो में ट्रांजिट करना आपके लिए हर लिहाज से फ़ायदे में नज़र आ रहा है। आपको खुशियाँ ही खुशियाँ देगा। तो बुर्ज हमल वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला हमेशा आपको हंसता मुस्कुराता रखे। आप सदा खुशहाल रहें। अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। तो दोस्तों इस लिस्ट में से दूसरा खुशनसीब ज़ोडिक साइन है वो है बुर्ज असद यानी कि लियो। तो बुर्ज असद वालों, इस दौरान आप बहुत ज़्यादा खुशियाँ समेटते हुए नज़र आ रहे हैं। इस दौरान आपकी शख्सियत में निखार आएगा। ये टाइम आपकी पर्सनैलिटी के हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। ख़ास तौर पर जो लोग लीडर हैं, किसी कंपनी के हेड हैं या किसी कंपनी पर बड़ी पोजीशन पर हैं, तो इस दौरान इनकी सलाहियतों में इजाफा होगा। इस दौरान आपकी पर्सनैलिटी में करिश्मा पैदा होगा और लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे और इस ड्यूरेशन में आपकी रूहानियत में भी इजाफा होगा। ऐसे अफराद जो किसी सियासत से जुड़े हैं तो इस ड्यूरेशन में वो उभरते हुए नज़र आ रही हैं। उनके मामलात इस दौरान काफ़ी बेहतर रहेंगे। इस ड्यूरेशन में ऐसे अफराद जिनका फैमिली बिजनेस है तो उनको उनके वालिदैन की तरफ से हेल्प मिल सकती है और बड़ी पोजीशन मिल सकती है और ये उनके लिए बहुत अच्छी रहेगी जिसकी वजह से उनका कारोबार ग्रो करेगा। उनके कारोबार से उनको बहुत फ़ायदे मिलेंगे क्योंकि ये टाइम आपकी लीडरशिप क्वालिटी की वजह से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। आपके अंदर लीडरशिप स्किल्स बिल्ड होंगी और ये टाइम आपके सोशल सर्कल के हवाले से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस ड्यूरेशन में आपके कॉन्फिडेंस में इजाफा होगा। इस दौरान आपके फैमिली सर्कल में भी बहुत बेहतरी आएगी और आपके रिश्तों में काफ़ी बेहतरी आएगी। इस ड्यूरेशन में लोग आपकी बात सुनेंगे
آپ کی باتوں کو اہمیت دیں گے، جس کی وجہ سے آپ کی فیملی ریلیشنز کافی بہتر ہوں گے۔ سوسائٹی میں آپ کی عزت و وقار میں اضافہ ہوگا اور اس سچویشن میں آپ میں ایک انرجی پیدا ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کی اٹریکشن میں اضافہ ہوگا۔ لوگ اس دوران آپ کی طرف کھینچتے چلے جائیں گے، آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے۔ اس دوران آپ کے اندر کشش بڑھے گی اور اس دوران آپ پازیٹیو انرجیز کو اٹریکٹ کریں گے، اور اس دوران آپ کی سوچ کا پیٹرن بہتر ہوگا، جس کی وجہ سے آپ اپنی فائنینشیل ویلیوز کو بہتر طور پر مینیج کر پائیں گے، جس کی وجہ سے آپ کے کاروبار میں بہتری آئے گی، آپ کے مالی معاملات میں بہت بہتری آئے گی۔ اس دوران لوگ آپ کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، چاہے فیملی کی بات کریں یا سوسائٹی کی، لوگ آپ سے اٹریکٹ ہونا چاہیں گے۔ یہ پرو ٹرانزٹ آپ کے لیے فائنینس کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ آپ کی فیملی میٹرز بھی بہتر رہیں گے اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے کاروبار میں بھی بہتری آئے گی، اور جو لوگ آپ کے ساتھ اٹیچ ہوں گے ان کو بھی اللہ تعالیٰ فائدے دے گا، ان کے بھی معاملات بہتر ہوں گے۔ تو برج اسد والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج قوس یعنی کہ سیجیٹیریس۔ تو برج قوس والو، تو یہ ٹائم آپ کے لیے خاص طور پر ٹریولنگ کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ ان کے پرسپیکٹیو میں کافی بہتری آئے گی، کافی پوزیٹیوٹی آئے گی، دنیا کی طرف دیکھنے کا ان کا نظریہ چینج ہوگا، اور آپ میں سے جو لوگ فائنینشلی طور پر بہت پریشان تھے اور جو لوگ آپ میں سے گولز کو اچیو نہیں کر پا رہے تھے، لیکن اب انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنے گولز کو اچیو کر پائیں گے اور آپ اپنی پلاننگز کو بہتر کریں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ کے بڑے گولز ہیں ان کو آسانی کے ساتھ اچیو کر پائیں گے۔ جو لوگ کاروبار کرتے ہیں ان کی اس دفعہ پلاننگ میں کافی بہتری آئے گی، اور آپ کے کاروبار سے ریلیٹڈ جو پلانز تھے، جو گولز تھے، آپ ان کو اچیو کر پائیں گے، کیونکہ کائنات میں ایک ایسی انرجی پیدا ہو رہی ہے جو آپ کو بہت سپورٹ کر رہی ہے۔ اگر آپ بہتر پلاننگ کریں گے تو آپ انشاءاللہ تعالیٰ بہت کامیاب رہیں گے۔ اب آپ کے اندر ایک پوزیٹیوٹی آئے گی، اس ڈیوریشن میں آپ کے کنیکشنز میں کافی بہتری آئے گی، آپ کے رشتہ داروں کے ساتھ، آپ کے دوستوں کے ساتھ معاملات جو خراب تھے ان میں کافی بہتری آئے گی۔ آپ کے پچھلے دنوں رشتہ داروں میں انبن چل رہی تھی اور دوستوں کے ساتھ کچھ معاملات خراب تھے، یا کسی اپنے کے ساتھ جس کو آپ پسند کرتے تھے اس کے ساتھ ناراضگی تھی، لیکن اب انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے کنیکشنز میں کافی بہتری آئے گی، کیونکہ مارس آپ کے اندر ایسی انرجی ڈیولپ کر رہا ہے کہ جو آپ کے اندر انرجی ڈاؤن تھی اس میں بہتری آئے گی اور آپ کی انرجی رائز ہوگی۔ تو برج قوس والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ ہمیشہ سدا خوشحال رہیں، اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج دل یعنی کہ ایکویریس۔ تو برج دل والو، دوستو برج دل ایک ایئر سائن ہے۔ مارس جب لیو میں ٹرانزٹ کرے گا تو اس ڈیوریشن میں آپ کی ڈیسیجن میکنگ میں کافی بہتری آئے گی۔ پچھلے دنوں جب آپ ڈیسیجن نہیں لے پا رہے تھے، ڈیسیجن لینے میں آپ کو رکاوٹ تھی یا آپ کی سیلف کانفیڈنس کے اوپر کوسچن مارک تھے، تو اب آپ کے معاملات میں کافی بہتری آئے گی، تو اب آپ اپنے ڈیسیجنز کو کافی آسانی کے ساتھ لے پائیں گے، ڈیسیجنز لینے میں اب آپ کو پریشانی نہیں ہوگی، اور جو آپ کی لوگوں کے اوپر ڈیپینڈنس تھی اب اس میں کمی آئے گی، آپ انڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے۔ یہ کام ان کے لیے بہت اچھا ہے کہ جو بزنس کرتے ہیں۔ اس دوران آپ اپنے بزنس کے حوالے سے کیلکولیٹڈ رسک لیں گے۔ یہ ٹرانزٹ آپ کے بزنس کو کافی آگے لے کر جائے گا، اس کی وجہ سے آپ کو فائنینشلی گینز ملیں گے۔ اگر آپ نیا کاروبار شروع کرنا چاہ رہے تھے لیکن کسی وجہ سے نہیں کر پا رہے تھے، تو جیسے مارس لیو میں ٹرانزٹ کرے گا تو اس میں کافی بہتری آئے گی، تو بہت ہی جلد آپ نیا کاروبار کریں گے، کوئی نیا بزنس سیٹ کریں گے یا کسی کے ساتھ پارٹنرشپ کریں گے جو کہ آپ کے کاروبار کے حوالے سے کافی وائٹل ثابت ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کو فائنینشیل ریز ملے گی اور آپ بہتر ڈائریکشن کو چوز کریں گے۔ آپ کو ایسے راستے ملیں گے کہ جو آپ کے کاروبار کے لیے بہت اچھے ہوں گے، اور جو لوگ اس ڈیوریشن میں پیدا ہوتے ہیں وہ کافی کامیاب رہتے ہیں اور ان کی سوچ میں کافی بہتری ہوتی ہے۔ تو برج دل والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ جاتے جاتے ہماری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، میں امید کرتا ہوں آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بھرپور خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔